बैंक वॉलेट में 20 टन वजनी दरवाज़ा, जबकि उसकी दीवारों में भी लोहा लगा हुआ था। बनाने वालों को इस पर इतना ज़्यादा यकीन था कि उन्होंने बैंक वॉलेट में सिक्योरिटी अलार्म तक नहीं लगाया, क्योंकि इसको अनब्रेकेबल वॉलेट कहा जाता था। इसका भरम तो तब टूटा जब लीजेंड ने एक मास्टर प्लान बनाया और पूरे 27 घंटों तक सिक्योरिटी को चकरा कर उस वॉलेट में दाखिल हो गए। ये मास्टर प्लान था क्या, और ये हिस्ट्री की सबसे बड़ी बैंक ब्रेकेज क्यों मानी जाती है? 19 जुलाई 1976 को पीर के दिन का सूरज निकल चुका था और फ्रांस के शहर नाइस में सोसाइटी जनरल नामी बैंक में स्टाफ मेंबर्स पहुंचना शुरू हो गए थे। ये बैंक आज के दिन तक दुनिया का सबसे महफूज और सबसे मजबूत वॉलेट रखने वाला बैंक माना जाता था। रूटीन के मुताबिक बैंक स्टाफ वॉलेट को खोलने गए। ये एक बहुत ही वजनी दरवाजा था जिसमें इंतहाई मुश्किल ताला लगा हुआ था। उन्होंने लॉक कॉम्बिनेशन लगाया, लेकिन दरवाजा नहीं खुला। ये दरवाजा पहले भी कई बार मसला कर चुका था, क्योंकि इसका वजन 20 टन था। इस वजह से अक्सर औकात ये फंस जाया करता था। बैंक स्टाफ को लगा कि हमेशा की तरह आज भी ये फंस गया है, तो उन्होंने वॉलेट बनाने वाली कंपनी से राब्ता किया। आधे ही घंटे बाद कंपनी के एक्सपर्ट्स बैंक में आ गए और दरवाजे को खोलने की कोशिश करने लगे, लेकिन हैरत की बात यह थी कि इस बार कंपनी के एक्सपर्ट भी दरवाजे को ना खोल सके। उनसे भी ये दरवाजा ना खुल सका। उन्होंने कई मरतबा कोशिश की। बात अब संजीदा होती चली जा रही थी। 3 घंटों बाद फैसला किया गया कि वॉलेट की दीवार में ड्रिल करके देखा जाए कि आखिरकार हुआ क्या है। बैंक के सबसे महफूज और मजबूत लॉकर्स वाले कमरे के दरवाजे पर किसी फोर्स एंट्री के निशानात भी नहीं थे। इसकी चारों दीवारों पर भी निशानात नहीं पाए गए। हैवी ड्यूटी ड्रिल मशीन से सुराख करके जब अंदर झांका गया तो पता चला कि वॉलेट के दरवाजे को अंदर से बंद नहीं, वेल्ड किया हुआ है। ये मंजर देखकर इस पर यकीन लाना मुश्किल था, क्योंकि वॉलेट में जाने का सिर्फ एक ही रास्ता था। ना ही इसके अंदर कोई रोशनदान था, ना कोई खिड़की थी। वॉलेट के अंदर जाना मुमकिन नहीं था। फौरी तौर पर मशीनरी मंगवाई गई और वॉलेट की दीवार को तोड़कर अंदर जाने का फैसला किया गया। ये काम काफी वक्त ले सकता था, दिक्कत तलब काम था, क्योंकि ये दीवारें नॉर्मल दीवारों से काफी मोटी थी और उनके बीच में लोहा भी लगा हुआ था। खैर, कई घंटों की मुशक्कत और सब्र आजमा इंतजार के बाद इतना सुराख हो गया कि एक इंसान अंदर जा सके। अंदर का मंजर नाकाबिले यकीन था। बैंक वॉलेट लुट चुका था। कुछ लॉकर्स टूटे हुए, कुछ खुले हुए थे। सबसे दिलचस्प बात, वॉलेट की दीवार पर स्प्रे पेंट से ये मशहूर अल्फाज लिखे गए थे, सैंस आर्म्स नी हैन नी वायलेंस। ये फ्रांसीसी में लिखा गया था, जिसका मतलब बनता है बगैर हथियारों के, बगैर नफरत के, बगैर तशद्दुद के। अभी बैंक स्टाफ होश में आता कि उन्होंने वॉलेट की जमीन में एक सुरंग बनी हुई देखी। अब आगे का काम पुलिस का था, जो उस वक्त तक पहुंच चुकी थी। गैंग वॉलेट से मौजूद पैसे और गोल्ड ब्लॉक समेत 4000 में से 400 से बॉक्सेस तोड़कर उसके अंदर से कीमती चीजें लेकर फरार हो चुके थे। जो टनल उन्होंने खोदा था वो शहर के सबसे बड़े अंडरग्राउंड सीवरेज लाइन में निकल रहा था। वहां पुलिस को काफी सबूत मिले, जिसमें टूल्स और 27 गैस सिलेंडर्स भी थे, जिसकी मदद से शातिर अफराद ने वेल्डिंग टॉर्च चलाई थी। न सिर्फ इतना, बल्कि सीवरेज लाइन में ताज़ा हवा के लिए वेंटिलेशन इक्विपमेंट और करीब 1 किलोमीटर लंबी इलेक्ट्रिकल केबल भी पाई गई। ये लूट $20 मिलियन से भी ज्यादा की थी, जिसकी आजकल मालियत $110 मिलियन या फिर 900 करोड़ रुपए, 9 अरब रुपए के बराबर बनती है। ये सदी की सबसे बड़ी बैंक चोरी थी। ये बात अब पूरी दुनिया में फैल चुकी थी। शहर नाइस में होने वाली इस वारदात को नाइस की सुरंग डकैती, नाइस टनल हीस्ट के नाम से याद किया जाता है। बैंक की साख बुरी तरह मुतासर हुई। अगले कई महीनों तक पुलिस ने एड़ी चोटी का जोर लगाया, आसपास के लोगों को पकड़ा, बैंक स्टाफ को इंटेरोगेट किया, लेकिन कहीं से भी कोई सुराग नहीं मिल रहा था। फिर 3 महीनों के बाद अक्टूबर
1976 میں پولیس کو ایک بہت بڑی لیڈ ملی۔ اس گروپ کا ایک ممبر اپنی گرل فرینڈ کی ٹپ پر پکڑا جا چکا تھا، جس نے سب کچھ بالآخر اگل دیا۔ پولیس کے لیے حیرانگی کی بات یہ تھی کہ یہ گینگ چھوٹی موٹی چوریوں کے لیے مشہور تھا، اتنی بڑی واردات انہوں نے کی تھی، یہ بات کچھ ہضم نہیں ہو رہی تھی۔ اس پلان کا ماسٹر مائنڈ اصل میں کوئی اور ہی ہو سکتا تھا۔ یہ کون تھا؟ یہ ایلبرٹ سیاچری تھا، جو اصل میں فوٹوگرافر تھا۔ جب پولیس نے اس کو گرفتار کیا تو یہ کہیں سے بھی مجرم نہیں لگ رہا تھا۔ سادہ کپڑے، زندگی گزارنے کا انداز بھی سادہ، اور شہر کے مضافات میں ایک چھوٹے سے گھر میں رہتا تھا۔ وہ اپنے کام سے کام رکھتا۔ ایلبرٹ سیاچری کے بارے میں پولیس جو کچھ سوچ رہی تھی وہ اس سے بالکل الگ تھا۔ اس نے فوراً ہی پولیس کے سامنے اعتراف جرم کر لیا کہ ماسٹر مائنڈ وہی ہے۔ پولیس کے لیے یہ کیس اب تقریباً بند ہو چکا تھا، صرف سزا کا مرحلہ باقی تھا، لیکن یہ تو ایک شروعات تھی۔ البرٹ کے مطابق اس نے پہلے اس بینک میں لاک کر لیا تھا اور بہانے سے وہ والٹ میں جا کر ساری چیزوں کی فوٹو لیا کرتا تھا۔ اس نے پہلے اپنے ہی لاکر میں ایک الارم کلاک رکھ دیا، جس کا الارم رات کے وقت پر سیٹ کیا گیا تھا۔ جب الارم بجنے سے بھی کوئی الرٹ نہیں ہوا اور نہ ہی کوئی سیکیورٹی الارم بجا تو اس کو کنفرم ہو گیا کہ والٹ میں کوئی سیکیورٹی سسٹم نہیں لگا ہوا۔ پھر وہ انجینئر کے حلیے میں سٹی گورنمنٹ کے آفس گیا اور شہر کا نقشہ نکلوایا۔ اس نقشے میں سیوریج لائن کہاں اور بینک سے کتنا دور ہے اس کا سروے کیا۔ پھر اس نے کیلکولیشن کی تو قریبی سیوریج لائن سے 26 فٹ سرنگ کھودنے پر وہ سیدھا بینک کے لاکروں والے کمرے میں نکل سکتا تھا۔ اب اس کام کے لیے بہت محنت کی ضرورت تھی، لہٰذا البرٹ نے شہر کے ایک معمولی گینگسٹر سے رابطہ کیا۔ اس گینگسٹر نے اپنے آدمیوں کو اس کام پر لگا دیا۔ ٹنل کو کھودنے میں قریباً 2 مہینے لگ گئے، کیونکہ یہ کام بغیر مشینری کے کیا جا رہا تھا اور اس کام کو صرف رات کے وقت ہی انجام دینا ضروری تھا، جب بینک میں کوئی بھی نہیں ہوتا۔ 18 جولائی ہفتے اور اتوار کی درمیانی رات وہ والٹ میں آخر کار داخل ہو گئے۔ اگلے 27 گھنٹوں تک انہوں نے بڑے سکون سے کارروائی ڈالی، جس کے دوران انہوں نے وہاں کھانا کھایا، کئی بار چائے پی، سگریٹ بھی سلگا کر پیتے رہے۔ جاتے جاتے یہ مشہور الفاظ لکھ گئے: بغیر ہتھیاروں کے، بغیر نفرت کے، بغیر تشدد کے۔ پولیس نے البرٹ کو کورٹ میں پیش کیا، جہاں اس نے جج کے سامنے بھی اپنا جرم قبول کر لیا۔ اس نے پوچھ گچھ کے دوران اپنے پلان کا ثبوت اور لوٹی گئی رقم کی تفصیل ایک پیپر پر کوڈ ورڈ میں لکھی تھی۔ اس کا کہنا تھا کہ یہ ثبوت وہ صرف جج صاحب کو ہی دے گا اور صرف جج ہی اس کوڈ ورڈ کو پڑھ سکے گا۔ اس پر جج نے البرٹ کو اپنے کمرے میں بلوا لیا۔ اب مسئلہ حل ہونے کے قریب تھا، مگر آپ سنیں گے تو حیران رہ جائیں گے کہ یہ مزید الجھ گیا کیسے۔ البرٹ نے وہ پیپر جج کے ہاتھ میں دیا جس پر شہر کا نقشہ بنا ہوا تھا۔ ابھی جج صاحب ایک نقشے کو سمجھنے میں لگے ہوئے تھے کہ البرٹ نے فوراً کمرے کی کھڑکی سے چھلانگ لگا دی۔ یہ کمرہ پہلی منزل پر تھا، اس کے نیچے ایک گاڑی کھڑی تھی۔ البرٹ گاڑی کی چھت پر گرا اور فوراً کھڑا ہو کر ایک بائک جو پہلے سے وہاں اس کا انتظار کر رہی تھی اس پر چھلانگ لگا کر بیٹھ گیا اور وہاں سے فرار ہو گیا۔ پولیس کی لاکھ کوشش کے باوجود وہ پکڑا نہیں جا سکا، کبھی نہیں پکڑا گیا۔ کئی سال بعد اس کا انٹرویو اٹلی کے ایک ٹی وی شو میں براڈ کاسٹ ہوا، جس میں اس کا کہنا تھا کہ مجھے 12 سال کی عمر سے ہی مہم جوئی کا شوق تھا، خزانوں کا شوق ہوا کرتا تھا اور یہ شوق میں نے اس چوری سے پورا کر لیا ہے۔ اس سے پہلے وہ کہاں تھا، اس کے بعد البرٹ کہاں گیا، یہ مسٹری آج تک حل نہیں ہو پائی۔ 1989 میں البرٹ اسپاجری کی موت ہو گئی۔ اس کی ماں کا کہنا تھا کہ البرٹ کی ڈیڈ باڈی کو اس کے گھر کے باہر کوئی رکھ کے چلا گیا ہے۔ تو ناظرین، کیسی لگی آپ کو یہ کہانی؟ 9 ارب کی دہاڑی لگانے والا جینیس، جدت ٹیکنالوجی، فول پروف پلاننگ اور مضبوط دیواروں کو جس نے پگھلا کے رکھ دیا۔ نائس ٹنل ہی